बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय टेरेस गार्डन। जी, कैसे हैं आप? आई होप सब ठीक होंगे। आज ना मैं बड़ी ही डिफरेंट किस्म की वीडियो लेके आई हूँ। टाइटल से तो आपको पता चल गया होगा। मैंने कहा चलें जी, आपको पौधों के बारे में तो बताती रहती हूँ। इसको हवा में रोशनी में रखें, इसको इंडोर रखें, इसको आउटडोर रखें, इसको इतना पानी दें, इसको ये मिट्टी चाहिए, ये खाद चाहिए। तो ये सब तो मैं बताती रहती हूँ और आइंदा भी बताती रहूँगी। मुख्तलिफ़ पौधों के क्या नाम है, क्या सब कुछ। आज इनसे हट के मेरा मूड हुआ कि चलें जी, कुछ काम, ये भी काम वाली बातें हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। ज़ाहिर है पौधों के बारे में जानना, पौधे बिल्कुल जैसे मैं कहती हूँ कि बच्चों की तरह होते हैं। उनका ख़्याल रखना, ये भी एक आर्ट है, एक फ़न है जो कि आना चाहिए। और बिल्कुल इसी तरह आज मैं ना एक डिफरेंट किस्म की वीडियो जो है वो टॉपिक आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। सोचा है तो बिल्कुल पौधों से रिलेटेड ही, तो मैंने कहा क्यों ना कि बताया जाए कि जिस तरह हम इन पौधों का ख़्याल रखते हैं, उसी तरह ये पौधे भी हमारी हेल्थ का ख़्याल रख सकते हैं। अब देखें, पहले ज़माने में कौन सी एंटीबायोटिक होती थी, कौन सी गोलियां, टीके, कैप्सूल, इंजेक्शन सब कुछ होते थे, कहाँ होता था। ये जड़ी बूटियां ही होती थीं जिनसे इलाज किया जाता था। हमें कुछ भी हो जाता था, किसी को सर दर्द, इवन देन के किसी को कोई ज़ख़म हो गया है तो ज़ख़म को ठीक करने के लिए भी सब जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता था। तो आज इस खूबसूरत से जो पौधा है ना, ये मोतिये का, आई लव मोतिया। मुझे वैसे भी बहुत पसंद है। हर घर में मोतिया होता है, मुझे नहीं लगता कि किसी घर में ना हो। लेकिन अगर नहीं है ना, तो इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद ना फ़ौरन से आप जाएंगे नर्सरी और आप जो है ना मोतिये का पौधा ज़रूर लेके आएंगे। मोतिये के बहुत फ़ायदे हैं। मोतिये के फूल के बहुत बेनिफिट्स हैं, बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। अब यकीन करें कि मैंने जब पढ़ा, देखा, सोचा कि देखिए, कोई भी चीज़ अल्लाह ने बेमकसद पैदा नहीं की। हर चीज़ का कोई ना कोई फ़ायदा होता है, लेकिन उससे हम कब तक फ़ायदा उठाते हैं, जब तक कि हमें उस चीज़ के बारे में पता नहीं होता। जब हमें पता चल जाता है तो फिर हम उस चीज़ पे का फ़ायदा उठाते हैं। तो अब ये इतने खूबसूरत फूल हैं मोतिये के। ये मेरे ख़्याल में जब से मैंने होश संभाला है ना, सवाए इनका इस्तेमाल गजरे के फूलों में या सड़ जाते हैं तो डस्टबिन में जाते हैं, या फिर आप थोड़े से तोड़ के, हमारी माएँ जो थीं वो, और अब हम भी माएँ हैं तो मैं भी ऐसे ही करती हूँ। जब भी उधर से क्यारी के पास से गुज़रती हूँ और मोतिये के फूल उतार के जो खिले होते हैं उनको ला के बाउल में रख के तो लिविंग में रख देती हूँ या बेड की साइड टेबल पे रख देती हूँ। बहुत प्यारी मुझे इनकी खुशबू लगती है और मुझे बहुत पसंद है ये पौधा। तो जनाब, अब बात कर लेते हैं कि मोतिये के फूल के इसके फ़ायदे क्या हैं। आप हैरान रह जाएंगे कि इतने हैरत अंगेज़ इसके फ़वाइद हैं ना, कि ये किस किस चीज़ पे हमारे ना काम करता है। ये इससे, मोतिये के फूल से क्या क्या फ़ायदा उठाया जाता है और किस तरह ये हमारे किन किन बीमारियों में ये हमारे काम आता है। जैसे डायरिया हो गया, एब्डोमिनल पेन हो गया, अस्थमा, ब्रेस्ट कैंसर, दांत का दर्द, और क्या उसका कहते हैं, वेट लॉस हो गया आपका, डिप्रेशन हो गया, इंसोमिया का जो होता है वो मसला हो गया, जो नींद नहीं आती है उसमें, और डायबिटिक पेशेंट जो होते हैं, डायबिटीज़ के लिए, शुगर पेशेंट के लिए, और भी बेशुमार, इस पेट में कीड़े हो जाएं बच्चों के, उनके इलाज है इस मोतिये के फूल में। आपकी स्किन, आप चाहते हैं कि ब्राइटन हो, बहुत ही अच्छी आपकी स्किन चमकदार हो जाए, तो वो भी मोतिये के फूलों से बहुत आसानी से हो जाती है। तो ये ऐसे ही नहीं कि अब आप सोच रहे होंगे कि क्या करें, ये मोतिये के फूल तोड़ के इनको खाना शुरू कर दें। तो बिल्कुल जनाब, खाने के भी बहुत फ़ायदे हैं और खा के भी आप बहुत से चीज़ों का इलाज कर सकते हैं। जैसे कि आप मोतिये की पत्तियाँ, आप अगर आपके दांत में दर्द हो रहा है और रात का टाइम है, कोई डॉक्टर नहीं मिल रहा, कोई मेडिसिन पास नहीं है आपके, तो फ़ौरी इलाज के लिए आप इसकी पत्तियाँ जो है उसको दांतों पे चबाएंगे तो उससे वो ठीक हो जाएंगी। और दूसरा एक और फ़ायदा भी है इसकी पत्तियों को चबाने का, कि उससे अगर आपके मुंह में, किसी के मुंह में छाले हों, तो वो अगर इन पत्तियों को चबाए तो आप यकीन माने कि वो छाले आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगे। तो इस दौर में जहाँ पे इतनी दवाइयाँ, हमारे स्टमक हमारा ख़राब हो रहा है, मैदे हमारे अपसेट हो गए हैं, इतनी गरम गरम दवाइयाँ, वो क्या कहते हैं, इतनी गरम दवाई खा ली है, तबीयत ख़राब हो गई है,
تو اس طرح کی دوائیاں جو کہ ہمارا اسٹمک جو ہے پین کلر اسپیشلی ہمارے اسٹمک کا بیڑا غرق کر دیتی ہیں، تو ہم کیوں نہ ان سے بچیں اور ہم لوٹیں، تھوڑا واپسی کا سفر ہم ذرا طے کر لیں، کیونکہ پہلے بھی تو زمانے میں لوگ بیمار ہوتے تھے، سب کچھ ان کو ہوتا تھا، لیکن اس وقت نہ گولیاں، ٹیکے، انجیکشن کچھ بھی نہیں تھا، تو انہی جڑی بوٹیوں سے علاج ہوتا تھا نا۔ تو یہ تو نہیں کہ اب انسان بدل گیا ہے، اس کی باڈی آرگن بدل گئے ہیں یا سب کچھ چینج ہو گیا، سب کچھ وہی ہے، بس اب ملاوٹ زیادہ آ گئی ہے، وہ کیا کہتے ہیں، آرگینک چیزیں کم ہو گئی ہیں، ملاوٹ زیادہ ہے، تو اس لیے ہماری جسم بھی نا اسی کا عادی ہو گیا، اور بیماریاں بھی زیادہ، ہمیں بیماریوں نے بھی گھیر لیا ہے۔ تو خیر اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اب آپ سوچیں گے ان کو کیسے کریں۔ اچھا، اس کے ایک اسینشیل آئل ملتے ہیں موتیے کے پھولوں کا، وہ آپ یوز کریں، اس کی خوشبو جو اس کو جب ہم برن کرتے ہیں نا اسینشیل آئل کو، اتنی خوبصورت ایک تو خوشبو آتی ہے، اور جب اس کی خوشبو تو برین بوسٹر کا کام دیتا ہے، آپ کی میموری اس سے فاسٹ ہوتی ہے، برین ایکٹیویٹ ہوتا ہے آپ کو ایک سودنگ ہلکا مزے کا ایفیکٹ آتا ہے، آپ ریلیکس ہو جاتے ہو، آپ کو ڈپریشن آپ کا ختم ہو جاتا ہے، اور یہ بہت ہیلپ کرتا ہے آپ کو۔ یا آپ اینٹی ڈپریسنٹ کھاتے ہیں نا، آپ اپنے پاس اس کا اسینشیل آئل لے کے اس کا برنر میں اس کو ڈال کے اس کو اس کے جو خوشبو آئے گی نا، میں کہتی ہوں وہ آپ کا خود ہی دماغ کو نا معطر کر دے گی، اور آپ ریلیکس ہو کے سو جائیں گے، آپ کو اچھی نیند آئے گی، آزما کے دیکھ لیجئے گا۔ دوسرا، اگر دانت میں درد ہو رہا ہے تو اس کو چبائیں، اور جناب دانت کا درد جو ہے وہ غائب۔ اور اگر آپ کا ڈائریا آپ کو ہو گیا ہے، وامٹنگ آ رہی ہے، الٹی بار بار آ رہی ہے، رک نہیں رہی، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس کے کتنے گرام، 10 گرام آپ موتیے کے پھولوں کی پتیاں لے لیں، اور ساتھ جو ہے 2 گرام آپ کالی مرچ لیں، کالی مرچ کا پاؤڈر لے کے اس کو چٹنی اس کی بنا لیں، اور الٹی کے بعد جو ہے نا پیشنٹ کو آپ تھوڑا سا چٹائیں، وہ تھوڑی تھوڑی اس کو چاٹے اس کو، تو آپ دیکھیے گا کہ الٹی جو ہے نا وہ بالکل بند ہو جائے گی۔ اور اس سے اور بھی کیا ہو سکتا ہے کہ کیا ہوگا، اور ہاں جی، جن بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہیں نا، ان کو بھی یہ ٹوٹکا جو ہے نا آزمائیں، تو ان کے پیٹ کے کیڑے بھی ختم ہو جائیں گے۔ اور دوسرا، اگر آپ چہرے پہ فریشنس لانا چاہتے ہیں کہ آپ کی اسکن بھی میری جیسی چمکدار ہو جائے، وہ بھی 50+ کی ایج میں جا کے بھی رہے ایسے ہی، تو آپ آج سے ہی یہ ٹوٹکا سٹارٹ کر لیں کہ پھولوں کی پتیوں کو آپ پیس لیں گلاب کے عرق میں اس کو، اور اس کو جو ہے اپنے چہرے پہ لگائیں۔ آہا ہا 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 ہا، کیا میں کہتی ہوں کہ رزلٹس آپ کو جو ہے ایک دفعہ لگانے کے بعد ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا اس کا رزلٹ ہے۔ تو اور اس کا ایک اور بھی ہے کہ اگر سر میں درد ہو رہا ہے آپ کے، تو آپ اس کی پتیوں کو پیس کے تو اس کا لیپ جو ہے نا اس کو آپ لگائیں، ماتھے کے اوپر اس کا لیپ لگا لیں، تو اس سے بھی یہ آپ کو جو ہے ماتھے کی جو سر درد ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اچھا، اب جو ہے کہ کس طرح آپ معدے کو، یا اچھا ہارٹ پیشنٹ کے لیے بھی یہ بہت اچھی ہے، کینسر کے لیے یہ بہت اچھا اس کی نا ایک ٹی بنتی ہے جس کو آپ اپنی روٹین بنا لیں، ویٹ لاس میں بھی آپ کے کام آئے گی، اور آپ کے باڈی کے جتنے بھی وہ ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں، اینٹی یہ کیا، سوری منہ پہ، اینٹی آکسیڈنٹ ہے یہ موتیے، یہ جو اس کی جو ٹی ہوگی نا یہ بنے گی، اور موتیے کے پھولوں میں یہ ہے خاصیت، تو اندر جتنا کچھ گند بلا ہے نا وہ اسٹول یورین کے راستے جو ہے نا وہ نکل جائے گا، اور آپ کی باڈی کو ایک تو آپ کا ویٹ لاس ہوگا، اور دوسرا جو ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ باقی بیماریاں بھی اللہ کے فضل سے جو ہے نا وہ ختم ہو جائیں گی۔ اللہ نے بہت شفا رکھی ہے اس پھول میں۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے، نیم کا پانی لے کے آپ نے اس کو بوائل کرنا ہے، بوائل کر کے آپ نے بیچ میں عام گرین ٹی جو ہے نا وہ آپ نے اس میں ڈالنی ہے، جتنی ایک کپ میں آپ ڈالتے ہیں، اور اس کو ایک بوائل آ جائے، اور ساتھ ہی آپ اس کی پتیاں جو ہے نا 3 سے 4 اس کی پیٹلز جو ہیں وہ آپ نے اس کے اندر ڈال کے آپ نے دم دے دینا ہے، یعنی آپ نے اس کو ڈھک کے رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، 1-2 منٹ کے لیے اس کو ڈھک دیں، میں پتی جو ہے وہ نیچے بیٹھ جائے گی، اس کو سٹرین کر لیں، اور اس کے بعد اس کے اندر تھوڑے سے قطرے آپ لیمن جوس کے ایڈ کریں، اور چسکیاں لگا کے پئیں، بڑا مزہ آئے گا۔ ویسے تو جیسمین ٹی ملتی بھی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو آپ خود سے گھر میں بناتے ہیں نا، جو اس کا مزہ ہے نا وہ کسی اور چیز کا مزہ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیں آپ نے کس قدر زیادہ اس کے بینیفٹس ہیں، اور ہر گھر میں ہے موتیے کا پودا، موتیے کے پودے، انشاءاللہ ان قریب، اب جیسے میں نے آپ کو اس کے
फ़ायदे बताए। अब आपको तलाश होगी कि जी हमारे पौधे के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मोतिये के फूल लगे ताकि हम गजरों से हट के इनका कुछ और भी यूज़ करें। तो उसके लिए भी इंशाल्लाह अनकरीब मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँगी कि जो मोतिये के पौधे पे किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ आएँगी, ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिलेंगे और आप उनको यूटिलाइज़ कर सकेंगे। तो मेरे साथ बने रहिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक ज़रूर करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाजमी शेयर कर दें, हो सकता है किसी और का भी भला हो जाए। तो अपनी दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।